8 साला भाई को ज्यादती के बाद कत्ल करने वाला मुलजिम मॉडल कचहरी पेश कर दिया गया। अदालत ने मुलजिम को डीएनए टेस्ट के लिए फोरेंसिक लेबोरेटरी भिजवा दिया है। थाना निश्तर टाउन ने फैजान को मॉडल टाउन कचहरी पेश किया। अदालत ने मुलजिम का डीएनए कराने का हुक्म दे दिया। मुलजिम फैजान छोटे भाई को चीज लेने के बहाने साथ ले गया। तफ्तीशी अफसर की जानिब से बताया गया 8 साला भाई को ज्यादती के बाद कत्ल करने वाला मुलजिम मॉडल टाउन कचहरी पेश किया गया। अदालत ने मुलजिम को डीएनए टेस्ट कराने के लिए फोरेंसिक लेबोरेटरी भिजवाया है। तफसीलात जानते हैं, जमालुद्दीन जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। जमालुद्दीन, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, नश्तर टाउन पुलिस ने मुलजिम फैजान को यहाँ पे मॉडल टाउन कचहरी में पेश किया। मुलजिम ने अपने 8 साला भाई अरसलान को ज्यादती और बदफेली का निशाना बनाने के बाद इसे मार के कत्ल कर दिया था और इस पर पुलिस की जानिब से कहा गया अदालत में कि वो इसका डीएनए टेस्ट कराना चाहते हैं। इस पर जो है पुलिस को जो है डीएनए टेस्ट कराने के लिए मुलजिम को भिजवा दिया जो पंजाब साइंस फोरेंसिक लेबोरेटरी। वहां से मुलजिम का डीएनए टेस्ट होगा। मुलजिम को 4 रोजा जिस्मानी रिमांड के बाद यहाँ पे पेश किया गया था और फोरेंसिक टेस्ट के बाद जो है मुलजिम को वापस पुलिस की हिरासत में दे दिया जाएगा। जी जमालुद्दीन जमाली इस हवाले से हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। एएनएफ ने लाहौर एयरपोर्ट पर कार्रवाई की है। एयरपोर्ट कार्गो टर्मिनल से भारी मालियत की हेरोइन पकड़ी गई। 2 किलो से ज्यादा हेरोइन निजी कंपनी के जरिए बरतानिया स्मगल की जा रही थी। जी हाँ, 2 करोड़ से ज्यादा मालियत की हेरोइन डेकोरेशन की अशिया में छुपाई गई थी। जरा की जानिब से बताया गया कि हेरोइन शाहिद रियाज ने बरतानवी फूड कंपनी के नाम से बुक करवाई थी। जरा की जानिब से इस हवाले से बताया जा रहा है एएनएफ की लाहौर एयरपोर्ट पर यह कार्रवाई अमल में लाई गई है और एयरपोर्ट कार्गो टर्मिनल से भारी मालियत की हेरोइन पकड़ी गई। 2 किलो से ज्यादा हेरोइन निजी कंपनी के जरिए बरतानिया स्मगल की जा रही थी। 2 करोड़ से ज्यादा मालियत की हेरोइन डेकोरेशन की अशिया में छुपाई गई थी। आपको बताते चलें कि ये कार्रवाई की गई है हेरोइन शाहिद रियाज ने बरतानवी फूड कंपनी के नाम से बुक कराई थी। एएनएफ ने कार्रवाई की है और लाहौर एयरपोर्ट पर यह कार्रवाई की गई। एयरपोर्ट कार्गो टर्मिनल से भारी मालियत की हेरोइन पकड़ी गई। 2 किलो से ज्यादा हेरोइन निजी कंपनी के जरिए बरतानिया स्मगल की जा रही थी। 2 करोड़ से ज्यादा मालियत की हेरोइन डेकोरेशन की अशिया में छुपाई गई थी। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कोरोना के हवाले से। लाहौर में कोरोना मजीद 7 जिंदगियां निगल चुका है। 311 नए मरीज। लाहौर में कोरोना केसेस की मजमूई तादाद 7041। आपको बताएं कि अमवात 1712 हो चुकी है। कुल तादाद 73,041 तक पहुंच चुकी है। लाहौर में 249 वेंटिलेटर कोरोना मरीजों के लिए मुख्तस किए गए हैं। लाहौर में 84 वेंटिलेटर्स कोरोना मरीजों के ज़ेरे इस्तेमाल हैं। तर्जुमान की जानिब से बताया गया है। एडिटर हेल्थ जाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। जाहिद चौधरी, बताइएगा क्या सूरत हाल है लाहौर में? जी, कोरोना वायरस की दूसरी लहर के दौरान जो केसेस में इजाफा है वो बदस्तूर जारी है और लाहौर में सबसे ज़्यादा पंजाब के दीगर शहरों की निस्बत जो है वो केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। ऑलमोस्ट पंजाब के 50% से ज़्यादा केसेस जो हैं वो लाहौर से रिपोर्ट हो रहे हैं। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान भी पंजाब भर में 509 नए मरीजों की तस्दीक की गई है, जबकि लाहौर में इनमें से 311 नए मरीज जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। इसी तरह पंजाब भर में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 24 अमवात जो हैं वो रिपोर्ट हुई हैं कोरोना वायरस की वजह से, जिनमें से सबसे ज़्यादा जो 7 हैं, सबसे ज़्यादा लाहौर का ये नंबर है कि 7 अमवात जो हैं वो लाहौर में हुई हैं। अब तक इस कोरोना वबा के दौरान जो लाहौर में मुतासरा अफराद हैं उनकी तादाद 73,041 हो गई है और लाहौर में अब तक 1,712 अमवात जो हैं वो रिपोर्ट हो चुकी हैं कोरोना वायरस की वजह से, जबकि पंजाब भर का अगर डाटा देखा जाए तो 1,46,525 कोरोना वायरस के मजमूई केसेस हैं और 4,323 अमवात जो हैं वो पंजाब में अब तक रिपोर्ट हो। पंजाब में 4,030 अमवात हो चुकी हैं। जाहिद चौधरी, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर में कोरोना की सूरत हाल से आपको आगाह करते चलें। कोरोना मजीद 7 जिंदगियां निकल गया है। 311 नए मरीज सामने आए हैं, जबकि लाहौर में कोरोना केसेस की मजमूई तादाद 73,041 हो चुकी है। एहतसाब अदालतों से मुल्हिका रास्तों की बंदिश का ये मामला है। रास्तों की बंदिश से परेशान शहरियों के लिए अच्छी खबर है। एहतसाब अदालतें जुडिशल कॉम्प्लेक्स से मुंतकिल करने का फैसला किया गया है। एहतसाब अदालतें विफाकी कॉलोनी के करीब मुंतकिल करने की तजवीज दी गई है। मलिक अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं। जी मलिक अशरफ।
جی احتساب عدالتوں کے حوالے سے بڑی خبر ہے کہ احتساب عدالتوں کو شہر سے باہر منتقل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ احتساب عدالتیں جو کہ جوڈیشل کمپلیکس سیشن کورٹ کے قریب ہیں ان کو فاقی کالونی کے قریب منتقل کر دیا جائے گا۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے احتساب عدالتوں کے ایڈمن جج کی سربراہی میں ایک اجلاس منعقد ہوا، اور جس میں احتساب عدالتوں کے ججز نے شرکت کی تھی۔ لاہور کے احتساب عدالتوں کے ججز کے علاوہ راول پنڈی اور ملتان کے ججز نے بھی شرکت کی تھی، اور اس میں چیف سیکرٹری پنجاب کے علاوہ دیگر افسران بھی شریک ہوئے تھے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو سیشن کورٹ کے قریب احتساب عدالتیں ہیں وہاں پہ بڑی بڑی پیشیوں کے دوران ٹریفک کے دباؤ اور عام جو شہری ہیں ان کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان عدالتوں کو دوسری جگہ منتقل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس حوالے سے چیف سیکرٹری پنجاب نے ہائی کورٹ کے احتساب عدالتوں کے ایڈمن جج کو اس حوالے سے باقاعدہ طور پہ آگاہ بھی کیا ہے کہ وفاقی کالونی کے قریب تمام عدالتوں کو وہاں پہ منتقل کر دیا جائے گا۔ تمام احتساب عدالتوں کو منتقل کیا جائے گا۔ ملک اشرف بہت شکریہ آپ کا۔ سرکاری عمارتوں میں اول کی بجائے سوئم کیٹیگری کی اینٹیں استعمال ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ محکمہ خزانہ کے مقرر کردہ SOPs کو نظر انداز کر کے C کیٹیگری کی اینٹیں لگا کر قومی خزانے کو 1 ارب روپے سے زائد کا نقصان پہنچایا گیا۔ جی ہاں، قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ 1 ارب سے زائد کا نقصان ہے جو کہ قومی خزانے کو پہنچایا گیا۔ سرکاری عمارتوں میں اول کی بجائے سوم کیٹیگری کی اینٹیں استعمال ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ذمہ داران کون ہے، کیا کارروائی کی جائے گی، جانیں گے علی رامے سے۔ جی علی بتائیے گا۔ بالکل، یہ آڈٹ جنرل پنجاب نے خصوصی طور پر ایک آڈٹ کیا تھا اور موجودہ دور حکومت میں ان کا جو مالی سال 2018-19 تھا اور 2019-20 جو پچھلا مالی سال تھا، تو اس دوران جو سرکاری عمارتوں کی تعمیر کی جاتی ہے جس میں پولیس اسٹیشنز ہیں، عدالتیں ہیں، اور اس کے علاوہ ہسپتال، سرکاری اسکول اور دیگر پبلک ڈپارٹمنٹ، اور خاص طور پر جو GOR میں سرکاری عمارتوں کے جو دیگر تعمیراتی کام ہوتے ہیں ان کو مکمل کرنے کے لیے جو اینٹوں کا استعمال کیا جاتا ہے، وہ حالانکہ جو محکمہ خزانہ کے SOPs ہیں اس کے مطابق تو ایک کیٹیگری استعمال ہونی چاہیے، لیکن آڈیٹر جنرل پاکستان نے باقاعدہ اپنی اس رپورٹ میں بتایا ہے کہ متعلقہ محکموں کی طرف سے جو پبلک بلڈنگ ڈپارٹمنٹ ہے ان کی مختلف جو ڈویژنز ہیں، نہ صرف لاہور بلکہ پورے پنجاب کی مختلف ڈویژن، ان کی طرف سے A کیٹیگری کی بجائے C کیٹیگری کو زیادہ ترجیح دی جاتی رہی، اور 3rd کلاس اینٹیں جو ہیں وہ لگا کر یہ سرکاری کام جو ہے وہ تعمیراتی کام کیا گیا۔ تو اس میں انہوں نے جو پوائنٹ آؤٹ یہ بات کی ہے کہ ایک SOPs محکمہ خزانہ پنجاب کی طرف سے طے کردہ ہے کہ اگر کسی سرکاری عمارتوں میں اینٹوں کی تنصیب کرنی ہے، اینٹیں لگائی جانی ہے، تو ان کے لیے A کیٹیگری کا چناؤ جو ہے وہ کیا جائے گا، لیکن پبلک بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے A کیٹیگری کے چناؤ کے باوجود انہوں نے B اور C کیٹیگری کا چناؤ جو ہے وہ کیا، اور اس پر آڈیٹر نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ جو اینٹیں استعمال کی گئیں اس سے 1 کروڑ روپے کا مالی نقصان جو ہے وہ قومی خزانے کو پہنچایا گیا، یعنی کہ اس میں فراڈ کیا گیا پبلک بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہ انہوں نے ایک SOPs کے تحت A کیٹیگری کے پیسے وصول کیے جبکہ C کیٹیگری کے اینٹیں انہوں نے استعمال کی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ۔ حکومت کی سستی بجلی بنانے والے صارفین پر لائسنس کی اضافی فیس عائد کر دی گئی ہے۔ نیپرا نے نیٹ میٹرنگ منصوبے کے تحت بجلی کی پیداواری لائسنس پر بھی اضافی فیس لگا دی ہے۔ نیٹ میٹرنگ منصوبے پر کنیکشن لینے کے لیے 1000 روپے فی کلو واٹ فیس ادا کرنا ہوگی۔ شاہد سپرا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ شاہد سپرا بتائیے گا۔ جی بالکل، وفاقی حکومت کی جانب سے سستی بجلی بنا کر قومی گریڈ اسٹیشن میں شامل کرنے والے صارفین پر بھی اضافی فیس عائد کر دی گئی ہے۔ نیپرا کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے جس میں کہا گیا کہ نیٹ میٹرنگ منصوبہ کے تحت سولر پینلز کی مدد سے جو صارفین بجلی کی پیداوار کر رہے ہیں، اگر وہ لائسنس لینا چاہتے ہیں تو ان کو اضافی فیس ادا کرنا ہوگی۔ جو اعداد و شمار بتائے گئے ہیں اس کے مطابق جب کسی بھی ڈسٹریبیوشن کمپنی کی جانب سے نیپرا کو درخواست بھجوائی جائے گی تو جو صارف کا منظور شدہ جو لوڈ ہوگا اگر وہ 7 کلو واٹ ہے اس کو 7000 روپے اضافی ادا کرنے ہوں گے اور یہ نیپرا کو جائیں گے۔ دوسری جانب اسی طرح فی کلو واٹ کے حساب سے 1000 روپے یہ فیس مقرر کی گئی ہے، لیکن زیادہ تر ایسے صارفین ہیں جو 15 یا 20 کلو واٹ تک اپنا سولر پینل کے ذریعے لائسنس لیتے ہیں۔ اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ ایک طرف ڈسٹریبیوشن کمپنی سے جب انہوں نے میٹر لگوایا تو اس کے ہزاروں روپے ادا کیے ڈیمانڈ نوٹسز کی مادے میں، اور دوسری جانب اگر وہ سولر پینلز کے ذریعے بجلی بنانا چاہتے ہیں تو اس کا لائسنس لینے کے لیے بھی ان کو ہزاروں روپے کی اضافی ادائیگی کرنا ہوگی۔ باضابطہ طور پر اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا ہے، اور وہ کمپنی جس سے صارف جو ہے وہ سہولیات لے رہے ہیں، سولر پینلز کی انسٹالیشن کروا رہے ہیں یا پھر اسی کے ذریعے
लेस्को या दीगर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी से नेपरा को जो दरखास्त भिजवाई जा रही है, तो ये मंजूर शुदा लोड के मुताबिक इजाफी जो फीस है वो वही कंसल्टेंट को दी जाएगी, कंसल्टेंट के जरिए वो नेपरा को भिजवाई जाएगी। इस पर सार्फिन की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया है कि जब नेट मीटरिंग आई उस पर हुकूमत ने काफ़ी हद तक सहूलतें दी, लेकिन अब एक बार फिर उन पर फीस आयद की गई है, जिसकी वजह से सोलर पैनल के जरिए बिजली की पैदावार करना या लाइसेंस लेना उनके लिए मुश्किल होता जा रहा है। लाइसेंस लेना भी मुश्किल हो चुका है। शायद सिप्रा, बहुत शुक्रिया आपका। हुकूमती बेरुखी, जेलों में खाना सप्लाई करने वाले ठेकेदारों ने भी मुंह मोड़ लिया। लाहौर समेत पंजाब भर की जेलों में खुराकी सप्लाई के टेंडर में कोई ठेकेदार ना पहुंचा। तफसीलात जानेंगे अली साही से। जी अली साही, बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर समेत पंजाब भर की जेलों में कैदियों के खाने पीने की 8 मुख्तलिफ अशिया के हवाले से गुज़श्ता रोज़ IG पंजाब की जानब से तमाम ठेकेदारान से टेंडर तलब किए गए थे और परचेज़ कमेटी के सामने 11 बजे तमाम ठेकेदारान को कहा गया था कि वो अपने अपने रेट्स जो हैं वो जमा करवा दें, जिनको 11:30 बजे खोला जाना था। लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि हुकूमत की जानब से बर वक्त डाइटरी के फंड्स जारी ना करने की वजह से किसी भी एक ठेकेदार की जानब से इस टेंडर में हिस्सा नहीं लिया गया। 45 करोड़ से ज़ायद के वाजिबुल अजा फंड्स जो हैं वो बार बार हुकूमत को मरासला लिखने के बावजूद जारी नहीं किए गए, जिसकी वजह से किसी भी ठेकेदार ने इस टेंडर में हिस्सा नहीं लिया। IG जेल खाना जात का कहना है कि अगर इसी तरह के हालात रहे और बार वक्त अदायगियाँ ना की गई तो अगला टेंडर जो है वो मज़ीद ताख़ीर का शिकार हो सकता है, जिसकी वजह से कैदियों को जो खाने की सप्लाई चेन है वो टूट सकती है। तो इस पर आला हुकाम को नोटिस लेना होगा और इस इंतहाई सेंसिटिव सिचुएशन का को खुद देखना होगा, ताकि बर वक्त फंड जारी करके ठेकेदारान को इत्माद में लिया जा सके, ताकि जो हज़ारों की तादाद में जेलों में मौजूद कैदी हैं उनको जो खाने की सप्लाई है वो ना रुक सके। अगर इस तरह के हालात रहे तो आइंदा चंद रोज़ में ठेकेदारान की जानब से इस तरह का रवैया सामने आया तो सप्लाई जो है वो रुक के। अली साही, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ेंगे, आपको खबर दें कि साउथ एशियन गेम्स की मेजबानी स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल ना किया जा सका। निस्टर पार्क में ज़ेरे तामीर बॉक्सिंग कॉम्प्लेक्स अरबाब इख्तियार की तवज्जो का मुंतज़िर है। मेजबानी ले ली गई मगर स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल ना किया जा सका। तफसीलात जान लेते हैं अराना आजिर से। बताइएगा क्या वजह है, क्यों इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल नहीं है अब तक? बिल्कुल, अगर बात की जाए तो जो खेलों का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो ना होने के बराबर है। एक तरफ तो हुकूमत पाकिस्तान ने साउथ एशियन गेम्स की मेज़बानी का जो शौक़ था वो पूरा कर लिया है, लेकिन देखा जाए तो जो स्पोर्ट्स कम्प्लेक्सेस हैं वो नहीं बने। मैं मौजूद हूँ निस्टर पार्क में, यहाँ पर बॉक्सिंग कम्प्लेक्स जो है जिसका आगाज़ जो है वो 12 साल कबल हुआ, तकरीबन 2008 में इसका काम शुरू हुआ और ये वफाक का प्रोजेक्ट है, लेकिन इस पर 30% काम हुआ। उसके बाद इसका काम रोक दिया गया। उसके बाद से 2016 में तकरीबन यहाँ पर जो है इसको पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड ने कहा था कि वो उसको तमीर कराएगा, लेकिन उस वक्त भी जो है फेडरल और जो पंजाब के इदारे हैं उनके दरमियान बात ना हो सकी और ये मनसूबा लटका रहा और अब भी ये लटका हुआ है। इसका काम 30% हुआ है और देखा जाए तो उसका जो काम हुआ है, जो ढांचा है वो भी खस्ता हो चुका है और कहा जाता है कि अगर दोबारा इसको बनाना हो तो इसकी तमीर असरनो करना पड़ेगी। इसके लिए देखा जाए तो वफाक की जानिब से या सूबे की जानिब से इक़दाम होने के बराबर हैं और हुकूमत जो है वो बात तो करती है खेलों के वास्ते, लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर है खेलों का वो नहीं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। LDA ने इंजीनियरिंग विंग को मेगा प्रोजेक्ट की कमाई का जरिया बना लिया। मेगा प्रोजेक्ट चले नहीं, इंजीनियरिंग विंग मेगा अलाउंस रखवाने के लिए सरगर्म है। महकमा खजाना का फंड्स देने से इनकार। LDA इंजीनियरिंग विंग मौके पर सस्ती से बास न आया। आपको बताते चलें कि सुस्ती की जा रही है। गवर्निंग बॉडी के फैसले के खिलाफ 5 मेगा प्रोजेक्ट्स में 5% मेगा अलाउंस मांग लिया गया है। मजीद अपडेट्स लेंगे दुरे नायाब से। जी दुरे, बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी की गवर्निंग बॉडी ने लाहौर के नए मेगा प्रोजेक्ट्स जो अब वज़ीर आला पंजाब ने मंजूर किए थे और जिस पे काम होना जा रहा है उस पे मेगा प्रोजेक्ट लेने की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया और इब्तदाई तौर पे इससे इख्तलाफ भी किया है। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के जो मेंबर टेक्निकल हैं आमिर रियाज कुरैशी, उन्होंने इस पर एतराज़ उठाया क्योंकि गवर्निंग बॉडी का ही ये फैसला था कि प्रोजेक्ट्स पे मेगा अलाउंस नहीं लिया जाएगा। माजी में LDA सिटी प्रोजेक्ट पे मेगा अलाउंस लिया गया, जिसको बाद में ख़त्म कर दिया गया और गवर्निंग बॉडी की मंजूरी के बाद उसको ख़त्म किया गया। उसमें इसको एक गैर इखलाकी तौर पर वसूल करने का करार दिया गया कि इसका जवाज़ नहीं है। मेगा अलाउंस क्यों लिया जाए, मेगा अलाउंस किस लिए दिया जाए, ये तय नहीं किया जा सकता। और
یہ بہت ہی ایک غیر ذمہ دارانہ بات ہوتی ہے کہ پروجیکٹ بنا لیا جائے, اس کی ایسٹیمیشن کر لی جائے, اس کے بعد میں اس پہ 5% کا کوشن رکھا جائے کہ یہ بڑھ سکتا ہے, جو کہ ڈیفینیٹلی انجینئرز اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہیں, اس کو بڑھا دیتے ہیں. اسی طرح یہ طے کیا گیا تھا کہ اس کے بعد میگا پروجیکٹس پہ میگا الاؤنس جو ہے وہ نہیں لیا جائے گا, لیکن اب دوبارہ انجینئرنگ کی جانب سے لاہور شہر کے جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس جن کی تعداد 5 ہیں, جو نئے میگا پروجیکٹس آ رہے ہیں, اس پہ دوبارہ کیا جا رہا تھا. آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں. آگے بڑھیں گے, آپ کو خبر دیں کہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں پیڈسٹرین پل بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ڈاکٹرز ہاسٹل سے یورولوجی ڈپارٹمنٹ تک یہ پل تعمیر کیا جائے گا. PC1 تیار کر کے چیف پلاننگ آفیسر محکمہ صحت کو منظوری کے لیے بھجوا دیا گیا. رات گئے ڈاکٹرز کو ڈیوٹی کے لیے جانے میں مشکلات کے پیش نظر یہ فیصلہ کیا گیا ہے. بسام سلطان ہمارے ساتھ موجود ہیں. بسام, بتائیے گا. جی بالکل, میو اسپتال میں خدمات سر انجام دینے والے ڈاکٹرز کے لیے جو ہے وہ اچھی خبر سامنے آئی ہے. جو کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کی انتظامیہ ہے, اس کی جانب سے ایسا اقدام اٹھانے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے. جو بوائز ہاسٹل ہے, جو مکلور روڈ کے اوپر بوائز ہاسٹل ہے, اس کو ہسپتال سے منسلک کرنے کے لیے جو ہے وہ پیڈسٹرین برج بنانے کی منظوری کے لیے جو ہے وہ PC1 تیار کر کے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کو جو ہے وہ بھجوا دیا گیا ہے. جو بوائز ہاسٹل کے اندر جو رہنے والے ڈاکٹرز تھے, ان کو جب ڈیوٹیاں سر انجام دینے کے لیے ہسپتال کا رخ کرنا پڑتا تھا تو سڑک کراس کر کے جو ہے وہ ان کو جانا پڑتا تھا, اور رات کے دنوں میں جو ہے وہ اکثر اوقات وارداتیں بھی جو ہے وہ سامنے آتی تھیں, جس کے پیش نظر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کی جانب سے جو ہے وہ یہ ایکشن اقدام اٹھایا گیا ہے. اور PC1 جو ہے وہ تیار کر کے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کے جو چیف پلاننگ آفیسر ہے ان کو بھجوا دیا گیا ہے, اور متوقع طور پر جو ہے وہ اسی فسکل ایئر میں جو ہے وہ اس پیڈس کی جو تعمیر نو ہے. ٹھیک ہے بسام, بہت شکریہ آپ کا. اور پنجاب حکومت نے صوبے بھر کی ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کی مرمت کا فیصلہ کر لیا. لاہور سمیت صوبے بھر میں سڑکوں کی مرمت کی جائے گی. محکمہ C&W نے محکمہ خزانہ سے 6 ارب 40 کروڑ مانگ لیے. تفصیلات جانیں گے کیسر کھوکھر سے. جی کیسر, اپڈیٹ کیجیے گا. حکومت پنجاب نے لاہور شہر سمیت صوبہ بھر کی تمام ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کو ریپیئر, تعمیر و مرمت کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور اس حوالے سے محکمہ C&W نے محکمہ خزانہ سے 6 ارب 40 کروڑ روپے مانگے ہیں, تاکہ لاہور شہر اور صوبے کی تمام ٹوٹی پھوٹی جو سڑکیں ہیں ان کو ریپیئر کیا جا سکے, ان کو مرمت کیا جا سکے. اور اس حوالے سے خاص طور پر لاہور شہر میں جو سڑکیں ہیں ان کو مرمت کیا جائے گا, جو سیوریج سے تباہ ہو چکی ہیں, یا جو بارش کے پانی سے تباہ ہو چکی ہیں, یا دوسری جو ایک شہر سے دوسرے شہر کو ملانے والی جو سڑکیں ہیں, جو جہاں ٹوٹی پھوٹی ہیں, جہاں پر وہ سوراخ آ گئے ہیں, یا سڑکیں بہہ گئی ہیں, یا سڑکیں بیٹھ گئی ہیں, ان کو مرمت کیا جائے گا. اس حوالے سے محکمہ C&W نے محکمہ خزانہ سے 6 ارب 40 کروڑ روپے مانگے ہیں, اور محکمہ خزانہ کا کہنا ہے کہ انہوں نے یہ رقم جو ہے یہ محکمہ C&W کو دینے کی منظوری دے دی ہے, اور یہ رقم جو ہے یہ باقاعدہ طور پر جو اگلے 1-2 روز میں محکمہ C&W کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو جائے گی, جس کے بعد لاہور شہر سمیت صوبے بھر کی جو ٹوٹی پھوٹی سڑکیں ہیں ان کو مرمت کرنے کا کام شروع کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے کیسر کھوکھر, بہت شکریہ. CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر کی جناح ہسپتال آمد ہوئی. غلام محمود ڈوگر نے جناح ہسپتال میں زخمی ڈولفن اہلکار کی عیادت کی. ڈولفن اہلکار نواز ڈاکوؤں کی فائرنگ سے زخمی ہوا تھا. مناظر آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر پہنچے جناح ہسپتال, اور غلام محمود ڈوگر نے جناح ہسپتال میں زخمی ڈولفن اہلکار کی عیادت کی. ڈولفن اہلکار نواز ڈاکوؤں کی فائرنگ سے زخمی ہو گیا تھا. CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر نے جناح ہسپتال میں جا کر زخمی اہلکار کی عیادت کی ہے. ڈولفن اہلکار نواز ڈاکوؤں کی فائرنگ سے زخمی ہوا تھا, اور CCPO لاہور وہاں پر پہنچے اور زخمی اہلکار کی عیادت کی. نیا تعلیمی سال 1 اگست سے شروع کیے جانے کا یہ معاملہ ہے. اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے نوٹیفیکیشن نہ جاری کیا گیا. نئے تعلیمی سال کے آغاز پر اسکول سربراہان پریشانی سے دوچار ہیں. صوبائی وزیر نے نئے تعلیمی سال کا آغاز اگست سے شروع کرنے کا اعلان کیا تھا. اعلان کے باوجود باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری نہ ہو سکا. وزرائے تعلیم کانفرنس میں تعلیمی سال مئی سے شروع کرنے کی تجویز دی گئی ہے. حتمی فیصلہ 15 جنوری کو بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس میں کیا جائے گا. اسکول ایجوکیشن کی جانب سے بتایا گیا ہے نیا تعلیمی سال 1 اگست سے شروع کیے جانے کا یہ معاملہ ہے, اور اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے تاحال نوٹیفیکیشن جاری نہ کیا جا سکا.
नए तालीमी साल के आगाज पर स्कूल सरबराहान परेशानी से दो चार हैं। जी हाँ, सूबाई वजीर ने नए तालीमी साल का आगाज अगस्त से शुरू करने का ऐलान किया था। ऐलान के बावजूद नोटिफिकेशन जारी न हो सका। वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में तालीमी साल मई से शुरू करने की तजवीज़ भी दी गई है, जबकि हतमी फैसला 15 जनवरी को बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में किया जाएगा। स्कूल एजुकेशन की जानिब से ऐसा बताया जा रहा है। नया तालीमी साल 1 अगस्त से शुरू किए जाने का ये मामला है। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से नोटिफिकेशन ताहाल जारी नहीं किया गया। नए तालीमी साल के आगाज पर स्कूल सरबराहान परेशानी का शिकार हैं और सूबाई वज़ीर ने नए तालीमी साल का आगाज अगस्त से शुरू करने का ऐलान किया था। ऐलान के बावजूद बाकायदा नोटिफिकेशन जारी न हो सका। वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में तालीमी साल मई से शुरू करने की तजवीज़ दी गई है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।